नहीं
بھائی آگے یار اگے نہ بھائی آگے یار اگے نہ پہلو تلاوت بچے لگے 12 منٹ بعد بڑی کنٹریبیوشن آج کل آپ ٹھیک ہوگی بڑی اسٹائلی تصویر اس کے بعد تلاوت کلام پاک اور پھر افتتاح. ہمارے یہ دوست پاکستان کے منسٹر انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی فاروق یوسف گل کی، سب سے پہلے ان کے لیے پرزور تالیاں کے لیے تشریف لائے. یہ کوئی سیاسی پلیٹ فارم نہیں ہے، پاکستان کے منسٹر ہیں، ہمارے مہمان ہیں، ہم سب لوگ ان کے میزبان ہیں. یہ بالکل پارٹی سے ہٹ کے تمام پارٹیوں کے نمائندے یہاں پہ موجود ہیں، صدور کی صورت میں بھی اور ممبرز کی صورت میں بھی. تمام دوست ان کو خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم کہتے ہیں کہ وہ اتنی دور سے آئے. اکبر کمبوز صاحب کے لیے اور جناب طارق جمیل صاحب کے کہنے پہ ان کے ساتھی ہیں، ان کے دوست ہیں. طارق جمیل صاحب کی بھی جو خدمات ہیں پیپل پارٹی کے حوالے سے وہ بھی ڈھکی چھپی نہیں ہے. تو سب سے پہلے پروگرام کا اس افتتاح کا باقاعدہ آغاز ہم تلاوت کلام پاک سے کریں گے تاکہ اس محفل کو یہ شرف حاصل ہو کہ یہ بابرکت ہو جائے. تلاوت کلام پاک کے لیے میں دعوت دوں گا جناب ملک جاوید صاحب کو کہ وہ تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کریں. ملک جاوید صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ترجمہ: قسم ہے وقت عصر کی کہ انسان گھاٹے میں ہے، کہ انسان خسارے میں ہے، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے ہیں، جو عمل صالحہ کرتے ہیں، وہ کامیاب ہوئے.
सदक़ल्लाह अज़ीज़। जज़ाकल्लाह। मलिक जवेद साहब ने बताया कि बेशक इंसान घाटे में है, लेकिन आज चूंकि एक रॉयल तंदूरी का इफ्तिताह है, कुरान पाक की आयत उसको झुकाया नहीं जा सकता, लेकिन आज हमने दुआ करनी है कि ये रॉयल तंदूरी वाले कभी घाटे में न जाए। तो मैं दावत दूंगा, राजा शुएब सती साहब यहाँ तशरीफ फरमा है, हमारे पाक फेडरेशन मैं मिनिस्टर साहब के गोश्तवार ये बताना चाहूँगा कि यहाँ पाकिस्तानी जितने हैं उनकी मुख्तलिफ एसोसिएशन हैं और उन सब ने, उन एसोसिएशन के सदूर ने एक सदर चुना है इलेक्शन के जरिए, बाकायदा यहाँ पे इलेक्ट हुआ है, और वो है राजा शुएब सती साहब। मैं चाहूँगा कि वो यहाँ तशरीफ लाएं और सारी कम्युनिटी की तरफ से आप शुक्रिया अदा करें। राजा शुएब सती साहब, इनके लिए बहुत बहुत औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब इंफॉर्मेशन मिनिस्टर परवेज़ मुशर्रफ साहब, चौधरी तारक साहब, अकबर कमर साहब और तमाम आने वाले मौजूद मेहमानों, अस्सलाम वालेकुम। हम इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब को पाकिस्तानी कम्युनिटी की तरफ से, पाक फेडरेशन की तरफ से वेलकम कहते हैं और आपके शुक्रगुजार हैं कि आपने यहाँ टाइम निकाला और यहाँ पे आए, आज हमारे बीच में बैठे हुए हैं। मैं बार्सिलोना की थोड़ी सी आपको इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ सियासी पॉलिटिकल पार्टियों के हवाले से, कि यहाँ जो भी मेहमान आता है, जब वो पाकिस्तान से आता है, वो चाहे किसी भी पार्टी से तल्लुक़ रखता हो, सबसे पहले हमारे लिए वो पाकिस्तानी है, हमारा भाई है और हमारा मेहमान है। हम सब पार्टियों से बालातर होकर उसको सब इकट्ठे वेलकम करते हैं। इसकी मिसाल स्पेन, बार्सिलोना की मिसाल आपको पूरे यूरोप में मिलेगी कि यहाँ कोई भी फंक्शन हो, हम जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर्स हैं, सदूर हैं, वर्कर हैं, सब एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे होकर अपने मेहमानों को वेलकम